अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप आजाद बखैर आफियत। दोस्तों, अब बकरीद की चांद दिखने वाली है और बकरीद की तैयारी अब से शुरू हो चुकी। मगर जब भी बकरीद का वक्त शुरू होता है तो एक एतराज सबके सामने आता कि कुर्बानी के नाम पे कत्ले आम क्यों होता है। हमसे भी एक साहब ने यूं ही सवाल किया कि कोई भी शरीयत, कोई भी मजहब, कोई भी दीन कत्ले आम का, किसी बेजान को कत्ल करने का हुक्म नहीं देता। तो दोस्तों, आप उनसे भी एक सवाल करिए कि आप एक साल के बाद ये एतराज लेकर बाजारों में घूम रहे हैं, आखिर एक साल तक आप कहाँ रहते हैं? आप किसी कसाई के दुकान पे जाते हैं, एतराज नहीं करते। बुच्छड़ खानों पर आप एतराज नहीं करते। मुर्गा के दुकानों पर जाकर आप एतराज नहीं करते। मछली के दुकानों पर जाकर आप एतराज नहीं करते। आप सोचें कि बुच्छड़ खानों में कुंटलों के हिसाब से, टनों के हिसाब से गोश्त की सप्लाई होती है और जानवर कटते रहते हैं। इसी तरह से मछुआरों को देखिए, रोजाना सुबह मछली पकड़ते हैं और उसको दिन भर बेचते हैं और मनो नहीं बल्कि टनों के हिसाब से रोजाना मछलियां बिकती हैं। क्या उन मछलियों में जान नहीं है? क्या बुच्छड़ खाने में जो जानवर काटे जाते हैं उनके अंदर जान नहीं है? दरअसल दोस्तों, इस्लाम पर एतराज करने का यह एक मौका तलाश कर, लेकिन आप इनसे खुद सवाल करिए। ये हमारे शरीयत का मामला है, हमारे दीन का मामला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने सवाल किया, मा हियल उज़ाही या रसूल अल्लाह, कि ऐ अल्लाह के नबी, ये कुर्बानी क्या है? क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यह सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, ये तुम्हारे इब्राहिम बाप दादा इब्राहिम की सुन्नत। तो दोस्तों, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है और हजरत पैगम्बर इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका है और ये अल्लाह का हुक्म है। तो हम अल्लाह को राजी करने के लिए ये कुर्बानी करते हैं। और कत्ले आम उस वक्त होता या कत्ल उस वक्त कहा जाता जब जिस जानवर को कत्ल करके उसको फेंक दिया जाता। कत्ल का हुक्म उस वक्त लगता है जब मारकर या ज़बह करके उसका गोश्त खाया नहीं जाता बल्कि फेंक दिया जाता। दोस्तों, जिस चीजों को अल्लाह ताला ने हमारे लिए हलाल किया है, हम उसको शौक से खाएंगे और उसको दीन और शरीयत का एक हिस्सा समझेंगे। चाहे उसको कोई एतराज करे, चाहे किसी को पेट में दर्द हो, किसी के आंखों में दर्द हो, उससे हमें क्या मत। हमारे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन चीजों को हमारे लिए हलाल कर दिया है वो चीजें हम खाएंगे और हमारे लिए वो चीजें हलाल है और शौक से खाते रहेंगे। तो जो एतराज करने वाले होते हैं उनको तो बस एतराज करने आता है, और एतराज भी किस तरह से करते हैं। अगर आप सालों में साल भर एतराज करते रहते तो आप को माना जाता कि आप मुखलिस हैं और वाकई में आपको दर्द हो रहा है। भाई ठीक है, हर मजहब में कुर्बानी का हुक्म है, किस मजहब में कुर्बानी का हुक्म नहीं है? हिंदू मजहब में जो बलि दी जाती है देवी देवताओं के नाम पर, तो आखिर कहीं न कहीं उनके यहाँ भी कुर्बानी है। क्या ईसाइयों के यहाँ कुर्बानी नहीं है? ईसाइयों के यहाँ भी कुर्बानी है और यहूदियों का के यहाँ भी कुर्बानी है। यानी हर मजहब, हर मसलक वालों के यहाँ कुर्बानी है। उनका तरीका अलग अलग होता है। हाँ, हमारा तरीका है, हम अपने अल्लाह के नाम पर कुर्बानी करते। इसलिए हदीसों में आता है कि अगर जिस जानवर में 7 लोगों का हिस्सा है, उसमें से अगर एक आदमी भी कुर्बानी सिर्फ गोश्त खाने की नीयत से करता है, या अगर किसी हराम पैसा लगा हुआ है, यानी जैसे 7 लोगों का हिस्सा है, उसमें से एक आदमी का हिस्सा जो माल है, पैसा है, हराम कमाई की है, तो और 6 लोगों की यानी 7 लोगों की कुर्बानी जायज नहीं। तो दोस्तों, ये अल्लाह को राजी करने का अमल है, अल्लाह को खुश करने के लिए किया जाता है। ये असल हज़रत इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की एक कहानी से ये वाकया शुरू होता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने प्यारे पैगम्बर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक इम्तहान लिया कि मैं तुम्हारे बेटे की कुर्बानी चाहता हूँ। और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये सोचकर कि मेरा अल्लाह मुझसे मेरे बेटे की कुर्बानी तलब कर रहा है, और उन्होंने कुर्बानी के लिए तैयार हो गई। यहाँ तक कि अपने बेटे के गर्दन पर छुरी भी चला दी। मगर अल्लाह को बस नियत देखना था, अल्लाह तो बस दिल देखता है। अल्लाह ताला वाकई में कुर्बानी लेना नहीं चाहता था। इसी तरह से हम लोग भी जो कुर्बानी करते हैं,
تو اللہ تعالیٰ کے यहाँ نہ گوشت جاتا ہے، نہ خون جاتا ہے، نہ ہڈی جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نہ کچھ کھاتا ہے، نہ اللہ تعالیٰ کوئی چیز استعمال کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے پاک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ قربانی بس اس لیے کراتا ہے کہ کیا میرا بندہ میرے نام پہ قربانی کر رہا ہے، اپنا مال خرچ کر رہا ہے۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ ساری دنیا میں مسلمان قربانی کے دن جو ہے اچھے سے اچھے جانور اللہ کے نام پر قربان کرتے، یعنی کوئی مری بکری اللہ کے نام پر نہیں کرتا، جس کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے وہ دل کھول کر اللہ کو خوش کرنے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اچھا سے اچھا جانور خریدتا ہے اور قیمتی روپے لگاتا ہے اور اس کے بعد اللہ کے نام پر قربان کرتا ہے۔ تو دوستو، یہ جب بقرعید کا وقت آتا ہے، عید الاضحیٰ کی جب تیاری شروع ہوتی ہے تو اس طرح کے مارکیٹ میں سوال لے کر گھومنے والے گھومنے لگتے ہیں۔ تو ہم مسلمانوں کو ان سوالوں کے جوابوں میں نہیں آنا ہے۔ آپ ان سے ایک اور سوال کریے کہ بھائی آپ ایک سال تک کہاں تھے؟ کیا بچھڑ خانوں میں قربانیاں نہیں ہوتی؟ کیا بچھڑ خانوں میں قتل نہیں ہوتا، جانور نہیں کاٹے جاتے؟ یا جو مرغا ہے تو وہ چھوٹا جانور ہے، تو کیا اس کے اندر جان نہیں ہے؟ تو آخر آپ منوں کے حساب سے اور کئی کلو کے حساب سے روزانہ مرغا ہر دکان پہ کاٹا جاتا ہے۔ بلکہ شادی بیاہ میں دیکھیے کہ ہر شادی بیاہ کا رونق کیا ہوتا ہے، چکن اور مٹن۔ تو کیا وہ سب چیزیں قربانی نہیں ہوتی اور جانور کو ذبح کر کے نہیں لایا جاتا ہے؟ مگر ان اعتراض کرنے والوں کو وہاں پر اعتراض نہیں ہوتا، ان اعتراض کرنے والوں کے پیٹ میں وہاں پہ درد نہیں ہوتا۔ جب بقرعید کا وقت آتا ہے اور مسلمان اللہ کے نام پر قربانی کرنا چاہتے ہیں اور جب قربانی کی تیاری شروع ہوتی ہے تو یہ لوگ اعتراضوں کا پرندہ لے کر، اعتراضوں کا پرچی لے کر ادھر ادھر گھومنے لگتے ہیں۔ دوستو، یہ قربانی اللہ کا یہ حکم ہے اور اس کے ذریعے سے ہم غریبوں کی مدد کرتے ہیں۔ بہت سارے ہمارے سماج میں ایسے غریب ہیں جو ایک سال تک ان کو بکرے کا گوشت نصیب نہیں ہوتا۔ امیر لوگ تو کھا لیتے ہیں مگر بعض غریب ایسے ہوتے ہیں بیچارے کہ ان کو ایک سال تک گوشت نصیب نہیں ہوتا۔ تو اللہ تعالیٰ ایک قربانی کے ذریعے سے کم 2 دن 3 دن تک ہر غریب آدمی بھی گوشت کھا لیتا ہے، ہر غریب کے گھر میں چولہا جل جاتا ہے اور گوشت پک جاتا ہے۔ تو اسی بہانے سے غریب آدمی بھی سال بھر میں کم 2 دن 4 دن گوشت تو کھا لیتا ہے۔ تو اس طرح سے ہمدردی کا بھی کام ہو گیا کہ ہم دوسرے کا مدد کر رہے ہیں۔ اور کتنے ہزاروں مسلمان، لاکھوں مسلمانوں کے گھروں میں جو غریب ہیں، بے سہارا ہیں، جن کو ایک سال تک گوشت نصیب نہیں ہوتا، اور اس دن افرادی کے ساتھ اور خوشحالی کے ساتھ وہ لوگ گوشت پکاتے ہیں اور کھا لیتے ہیں۔ تو دوستو، ہمارے دین میں جو ہے محبت کا برتاؤ ہے، انسانیت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی ہے، اور یہ سوچنا کہ جو جانور ذبح کیے جا رہے ہیں یہ قتل ہے، قتل اس کو نہیں کرتے۔ اللہ نے ہمارے لیے وہ چیز روزی کا چیز بنایا ہے، کھانے کا چیز بنایا ہے، ہم کھاتے ہیں۔ تو دوستو، اگر کوئی اعتراض کرو تو اس کو اس طرح سے جواب دینا ہے۔ آپ ہمارے باتوں پر آپ کیا کمنٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنے رائے کا اظہار کریں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور دوسروں تک پہنچانے کی کوشش